जी अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू अनदर ब्रांड न्यू व्लॉग। आज मैं विजिट करवाऊंगा आपको लेक शोर सिटी, जो लोग कहते हैं इस्लामाबाद। तो उसका एरिया विजिट करवाऊंगा, उसके प्लॉट्स के हवाले से, उसके फार्म हाउसेस के हवाले से और उसके कमर्शियल्स के हवाले से हम लोग डिस्कशन करेंगे। प्राइसेस क्या हैं, रीजनेबल हैं या ज्यादा हैं उधर की प्राइसेस, और क्या क्या चीजें उधर बनने जा रही है, एरिया कैसा है, उस इन सारी चीजों को डिस्कवर करेंगे। पर इसके लिए आप लोगों ने पूरी वीडियो देखनी है। वीडियो को स्टार्ट से एंड तक देखें ताकि आपको पूरी इंफॉर्मेशन मिल सके। और इंशाल्लाह हमारी वीडियोस जो हैं बाकी लोगों से हट के फैक्ट्स एंड फिगर्स पे होती हैं, ना कि हम तारीफें करें और ना कि बिला वजह हम तनकीद करें किसी चीज पे। तो सारी चीजों को डिस्कस करेंगे। और अभी तक अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले तो फौरन से रिक्वेस्ट करता हूं कि चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन को आप ऑल पे रखें ताकि हमारी हर आने वाली इंफॉर्मेटिव वीडियो आप लोगों तक बर वक्त पहुंच सके। और वीडियो पसंद आती है तो लाइक का बटन लाजमी प्रेस कर दिया करें, हमें इस चीज से मोटिवेशन मिलती है। तो अब चलेंगे रास्ते की तरफ। सीधा सीधा मैं रास्ता आपको समझाऊंगा। जीरो पॉइंट से हम लोगों ने अपने सफर का आगाज करना है, क्योंकि जीरो पॉइंट जो है मिड ऑफ इस्लामाबाद है। तो अभी टाइम जाया नहीं करते, जीरो पॉइंट पे पहुंचते हैं। उधर हम लोग टाइम, टेम्परेचर, ये सारी चीजें नोट करेंगे कि इस्लामाबाद के अंदर क्या टेम्परेचर है और इस एरिया के अंदर क्या टेम्परेचर होगा। तकरीबन हमारा जो टाइम लगेगा उसके डिफरेंस से हम 1 आध डिग्री का फर्क डाल सकेंगे। तो चलते हैं अब लेक शोर की तरफ। अच्छा जी, अभी हम लोग पहुंच गए हैं ये जीरो पॉइंट के ऊपर बिल्कुल, और ये आपको सामने इस्लामाबाद मोनूमेंट या पाकिस्तान मोनूमेंट नजर आ रहा है। इधर से हम लोग एग्जिट होंगे कश्मीर हाईवे से, हमारा रुख हो जाएगा F8 या F7 की तरफ। और इस टाइम हमारी घड़ी पे जो टाइम हो रहा है ये 5:02 और टेम्परेचर है इस्लामाबाद का जीरो पॉइंट के ऊपर 32 डिग्री सेंटीग्रेड। तो अभी हम जाएंगे लेक शोर की तरफ। तो देखते हैं कि क्या ये शोर सोसाइटी है या लेक सोसाइटी है या क्या सोसाइटी है। तो डिस्कशन होगी इसके ऊपर पूरी एंड में। बहरहाल मैं थोड़ा सा रास्ता आप लोगों को समझा दूं, उसके बाद विजिट करेंगे एरिया का और देखेंगे कि क्या सिचुएशन बनती है। और मैं कोशिश करूंगा कि वापसी हम लोग D12 की तरफ से आ जाए। इस साइड से हम लोगों ने जाना है टेक्सला की तरफ। तो इस टाइम हमारा जो बिल्कुल रुख है ये फैसल मस्जिद की तरफ है। अच्छा जी, ये सामने आप लोगों को अभी फैसल मस्जिद दिख रही होगी। तो इसके करीब से हम लोगों ने ओल्ड मारगला रोड को, या पुरानी मारगला रोड, जिसके ऊपर एयर यूनिवर्सिटी, बहरिया यूनिवर्सिटी, और हमारा जो रुख हो जाएगा F11, E11, F10, ये गुजारते हुए हम E11 के पास जो मारगला रोड का इंटरचेंज बना हुआ है उसको हम लोग ज्वाइन करेंगे। अभी प्रॉपरली हम लोगों ने पुरानी मारगला रोड को ज्वाइन कर दिया है। और ये लेफ्ट साइड पे हमारे जो आपको घर दिख रहे हैं तो ये F8 3 के हैं। F8 के हवाले से भी अगर आपकी कोई क्वेरीज है, आप कोई घर बेचना चाह रहे हैं, कोई मकान, दुकान, कोई भी चीज आप बेचना चाह रहे हैं, तो हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे भी आप राब्ता कर सकते हैं और कमेंट्स में भी हमें बता सकते हैं। ये राइट साइड पे आपको जो बाउंड्री वॉल दिख रही है तो ये एयर यूनिवर्सिटी की बाउंड्री वॉल है। तो हम लोगों ने अभी डायरेक्टली जाना है, F9 पार्क को क्रॉस करेंगे, हमारे राइट साइड पे एयर यूनिवर्सिटी भी आ जाएगी, उसको क्रॉस करेंगे। अच्छा जी, अभी हम ये सिग्नल्स वगैरह क्रॉस कर रहे हैं और हमारी ये दाएं जानिब जो है ये एयर यूनिवर्सिटी इधर आ जाती है। तो हम लोगों ने स्ट्रेट ही जाना है मारगला रोड के ऊपर, पुरानी जो मारगला रोड है उसके ऊपर। और ये लेफ्ट साइड पे हमारे F9 पार्क शुरू हो गया है। ये पूरे एक सेक्टर के अंदर ये F9 पार्क, फातिमा जिन्ना पार्क भी इसको बोलते हैं। अच्छा जी, ये F9 पार्क की बाउंड्री खत्म हो गई है। इसके साथ एक ये स्लाइटली लेफ्ट जो रोड जा रही है तो ये F10 की तरफ जा रही है। इसके आपके बाएं जानिब F9 पार्क आएगा और दाएं जानिब F10 का एरिया आएगा। तो पॉश सेक्टर है F10 भी। इसके हवाले से भी अगर कोई रिक्वायरमेंट है या कोई सेल परचेज के हवाले से मालूमात चाहिए तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे और कमेंट्स में भी पूछ सकते हैं।
कमेंट्स ज्यादा से ज्यादा कीजिएगा, हमारे को नॉलेज मिले। अगर आपकी कोई और क्वेरीज हैं, कोई भी बात है, तो हम उसको अगली वीडियोस में शेयर कर सकें, और थोड़ी सी हमें अप्रिसिएशन भी मिल जाती है अगर आप लोग कमेंट्स करते हैं और वीडियो को लाइक करते हैं। अच्छा जी, ये सामने जो आपको ब्रिज नजर आ रहा है, तो ये ईरान एवेन्यू का ब्रिज है। मार्गला रोड, न्यू मार्गला रोड भी इसको बोलते हैं। और स्ट्रेट जो रोड जा रही है, तो वो आपकी चली जाएगी, आपको ले जाएगी गोलड़ा की तरफ और F11 की तरफ। हम लोगों ने इधर, ये बोर्ड पे आपको नजर भी आ रहा होगा, तो इधर से हम लोगों ने एग्जिट लिया पुरानी मार्गला रोड से, और अभी हम लोग बाकायदा तौर पे ज्वाइन कर लेंगे न्यू मार्गला रोड, जिसको ईरान एवेन्यू भी कहते हैं। इसके ऊपर जो जो सेक्टर्स आपको मिलेंगे, स्टार्ट में बिल्कुल आपको लेफ्ट पे E11 सेक्टर तो नहीं कह सकते, इसके अंदर 5 सोसाइटीज हैं। अगर इसके हवाले से भी कोई वीडियो आप लोग देखना चाह रहे हो तो कमेंट्स में बताइएगा, इंशाल्लाह इधर का भी हम टोटली एक मुफस्सिल रिव्यू करा देंगे आप लोगों को। लेफ्ट साइड पे आपको जो आबादी नजर आ रही है, तो ये E11 की आबादी है। अच्छा जी, अभी हम लोग पहुंच गए हैं सेक्टर D12 के पास। ये सामने आपको बोर्ड पे दिख भी रहा होगा, ये CDA का सेक्टर है D12। इसके हवाले से कोई क्वेरीज, कोई क्वेश्चन हो आपके, आपने कोई घर बेचना हो, कोई प्रॉपर्टी प्लॉट वगैरह बेचना हो, कमर्शियल रेजिडेंशियल, तो व्हाट्सएप नंबर पे आप राब्ता करें। कमेंट्स में भी आप हमें बता सकते हैं। और ये इस्लामाबाद का मेन मार्गला रोड, और ये गधा बीच में खड़ा हुआ है। और इस टाइम हमारी गाड़ी की जो रफ्तार मैंने रखी हुई है, ओल्ड मार्गला रोड पे भी हम 70-80 के आसपास हम चल रहे थे, और अभी भी हम लोग चल रहे हैं। और D12 के पास हम लोग पहुंचे 0 पॉइंट से इधर तक 5:02 पे हमने 0 पॉइंट से आगाज किया था, और 5:21 पे हम लोग D12 के पास पहुंच गए हैं। तो ये टाइम हमारा इधर तक लगा है 0 पॉइंट से। अच्छा जी, अभी हम लोग पहुंच गए शाह लदिता के ब्रिज के ऊपर। ये आपको राइट साइड पे अगर आबादी दिख रही है, तो ये शाह लदिता की आबादी है, और हम लोगों ने स्ट्रेट अपना सफर टुवर्ड्स GT रोड जारी रखना है। इधर से थोड़ा सा आगे करके हम जाएंगे तो हमारे लेफ्ट साइड पे आपको C14 सेक्टर, जो CDA का सेक्टर है, और इस टाइम हमारी गाड़ी की स्पीड 97 है। तो अभी जब से मैं न्यू मार्गला रोड के ऊपर आया हूं, तो मेरी स्पीड तकरीबन 80 से 90 के दरमियान चल रही है, बल्कि 97, 98, और अभी ये 100 को भी मैं टच करने लगा हूं। ओवर स्पीड में चल रहा हूं ताकि मैं ज्यादा से ज्यादा जल्दी से जल्दी एरिया को कवर कर सकूं। अच्छा, C14 के हवाले से अगर आपकी कोई क्वेरीज हैं, C14 में भी अनकरीब पोजेशन मिलने वाला है एज पर CDA। अगर इसमें आप लोग कोई प्लॉट वगैरह लेना चाहो, तो इसमें भी हम आपको प्लॉट लेके दे सकते हैं। उसके लिए आपने व्हाट्सएप या कमेंट्स में राब्ता करना है। इसके बाद C15 सेक्टर आ जाता है, वो भी CDA का है, और C16 भी आ जाता है। बहरहाल वीडियो फिर काफी लंबी हो जाएगी, ये एक अलग से बहस है। तो अगर कोई क्वेरीज है या आप वीडियो इधर की देखना चाह रहे हो, तो कमेंट्स में हमें लाजमी बताइएगा। अच्छा जी, अभी हम लोग बिल्कुल बस GT रोड पे पहुंचने वाले हैं, और इस जगह पे GT रोड के इस पॉइंट पे इंटरचेंज बनने जा रहा है, जो फ्यूचर में इस रोड की, जो ईरान एवेन्यू है, इसका एक्सटेंशन बनेगा, और जो मोटरवे को ज्वाइन करेगा M1 को। इससे कौन कौन सी सोसाइटीज को फायदा होने लगा है, उसके बारे में भी आपको अगर इंफॉर्मेशन चाहिए, तो आप लोगों ने कमेंट्स में लाजमी हमसे पूछना है, हम पूरी इंफॉर्मेशन आपको देंगे। तो अभी हम लोग बाकायदा तौर पे GT रोड को ज्वाइन करने लगे हैं, और हमारा जो रुख हो गया है रावलपिंडी और इस्लामाबाद की तरफ, ये GT रोड जा रही है। हम थोड़ा सा आगे जाएंगे और हम लोगों ने यू टर्न ले लेना है, और हमारा जो रुख हो जाएगा वो टेक्सला की तरफ या पेशावर की तरफ, जो GT रोड जा रही है। तो अभी हम लोग इधर से थोड़ा सा यू टर्न लेके अपना रुख चेंज करेंगे। अच्छा जी, अभी हमारा रुख जो है पेशावर की तरफ, या टेक्सला भी आप कह सकते हैं, और ये हमारे उल्टे हाथ पे आपको मिलेगा E17 का सेक्टर, तो नहीं कह सकते इसको, सोसाइटी कहेंगे। मल्टी प्रोफेशनल्स की ये सोसाइटी है, और उसका ये गेट नंबर 1 है। इसकी भी ऑलरेडी मैं वीडियो कोई
3 4 5 दिन पहले अपलोड कर चुका हूं। अगर कोई क्वेरीज इसके हवाले से आपको चाहिए तो आप चैनल पे सर्च कर सकते हैं। और दूसरा, मेरी अपनी YouTube फैमिली से ये गुजारिश है, ये आप लोगों का चैनल है, इसको ज्यादा से ज्यादा आप शेयर करें अपने अजीजों अकारिब दोस्तों के साथ, क्योंकि हमें मोटिवेशन मिलती है और हम कोशिश करते हैं कि फिर ज्यादा से ज्यादा अच्छी और मुफस्सिल और हकीकत पर मबनी वीडियोस बना पाएं, क्योंकि आपके ताउन के बगैर ये सारी चीजें होना नामुमकिन है। अब थोड़ा आगे हम जाएंगे तो B17 के बाद आपके लेफ्ट साइड पे इसी GT रोड के ऊपर फैसल हिल्स मिलेगा। फैसल हिल्स के हवाले से भी अगर आपकी कोई क्वेरीज है या इधर की फैसल हिल्स की भी आप वीडियो देखना चाह रहे हो तो तब भी कमेंट्स में बताइएगा। इंशाल्लाह इधर का भी हम आपको एक मुफस्सिल और हकीकत पर मबनी वीडियो बना के दे सकते हैं। अच्छा जी, अभी इधर से हम लोग ये मारगल्ला की पहाड़ियों को क्रॉस करेंगे और जैसे ही हम क्रॉस करेंगे तो RDA का एरिया शुरू हो जाएगा और हम टेक्सला की हदूद में एंटर हो जाएंगे। RDA मींस रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी, या आप पंजाब कह सकते हैं इसको। पंजाब की हदूद में हम लोग दाखिल हो जाएंगे। अच्छा जी, ये लेफ्ट साइड पे हमारे फैसल हिल्स आ गया है। ZM का ये प्रोजेक्ट है। इसमें A ब्लॉक, B ब्लॉक, C ब्लॉक, एग्जेक्टिव ब्लॉक और प्राइम ब्लॉक। प्राइम ब्लॉक में इंस्टॉलमेंट्स पे भी प्लॉट अवेलेबल हैं। कोई भी क्वेरीज चाहिए इसके हवाले से तो व्हाट्सएप नंबर या कमेंट्स में पूछ सकते हैं। अब थोड़ा सा आगे करके हम जाएंगे तो हम लोगों ने इस रोड के ऊपर आना है, पर थोड़ा सा हम आगे यू टर्न लेंगे। और यू टर्न की मेन निशानी मैं आपको बताता जाऊं तो ये लेफ्ट साइड पे आपके सुजुकी का शोरूम आएगा। तो इसके बिल्कुल ऑपोजिट आपको ये यू टर्न मिलेगा। ये लेफ्ट साइड पे आपके सुजुकी का शोरूम और इसके बिल्कुल ये ऑपोजिट सामने आपको ये यू टर्न मिलेगा। इधर से हम लोग यू टर्न लेंगे और फिर जो UET की तरफ जो रास्ता जाता है हम लोगों ने उधर जाना है। तो ये थोड़ा सा हम आगे जाएंगे और इधर से हम लोगों ने लेफ्ट ले लेना है। ये खानपुर की तरफ रास्ता जा रहा है। ये पोर्ट पे आप लोगों को नजर आ रहा होगा कि क्या क्या चीजें हैं। ये आपने रेलवे फाटक को क्रॉस करना है देखभाल के। अच्छा जी, जहां से हम लोगों ने यू टर्न लिया तो उससे अगर आप लोग सीधा जाते हैं ना टूवर्ड्स पेशावर, तो वहां कैंट के करीब आपको उधर कॉमसेट यूनिवर्सिटी मिलेगी। थोड़ा सा मैं आपको ये भी क्लियर करा दूं कि हो सकता है कोई आपके जहन में ये हो कि कोई यूनिवर्सिटीज कितनी करीब है या क्या है क्या नहीं है। तो इस टाइम हमारा टाइम है 5:39। जब हम इस खानपुर वाली रोड पे एंटर हुए तो ऑलमोस्ट हम लोग कोई 38 मिनट के अंदर इस जगह पे पहुंच गए हैं। तो इधर से यूनिवर्सिटीज कितनी दूर है, ये सारी चीजें हम लोग, या कितना टाइम लगता है, किलोमीटर्स में हम नहीं नापेंगे, हम टाइम को नापेंगे। अच्छा, ये लेफ्ट साइड पे आपके हाईटेक यूनिवर्सिटी वगैरह इधर अंदर आपको मिलेगी। ये बोर्ड पे आप लोगों को दिख रहा होगा। तो हम लोगों ने स्ट्रेट अभी खानपुर रोड के ऊपर ही जाना है और फिर आखिर में हम टोटल टाइम भी देखेंगे। और इस रोड को जब हम लोगों ने ज्वाइन किया था तो 5:39 हो रहे थे। तो ये भी टाइम आप लोग नोट कर सकते हो कि इधर से कितना टाइम लगता है लेक शोर सिटी तक। अच्छा जी, बोर्ड पे आपको नजर आ रहा होगा गुड बाय टेक्सला कैंट। अभी हम लोगों ने थोड़ा सा आगे जाना है और ये आपके दाएं जानिब पे म्यूजियम भी आ जाता है टेक्सला का। तो अगर कहीं आप लोगों ने आना हो तो चलो ये भी आप लोगों की इंफॉर्मेशन में मैं एक इजाफा करता जाऊं कि म्यूजियम जो है टेक्सला का वो इधर ये सामने आपको अंदर जो गेट जाता हुआ दिख रहा है। अच्छा जी, अभी ये UET यूनिवर्सिटी आ गई है इसी खानपुर रोड के ऊपर जो आ रही है। तो इधर से हम लोग देखते हैं कि क्या सिचुएशन बनती है और क्या हालात वाक़यात बनते हैं। इधर टाइम हो रहा है तकरीबन 5:50। तो इधर से ये लेक शोर सिटी कितनी दूर पड़ती है हमें।
तो चलें अब फर्दर चलते हैं खानपुर रोड के ऊपर और अभी एंट्रेंस ढूंढने की कोशिश करेंगे कि हम लोगों ने कहाँ से एंटर होना है। अच्छा जी, अभी हम लोग बाकायदा तौर पे केपीके के अंदर एंटर हो गए हैं। हरिपुर का ये एरिया शुरू हो गया और हमारी फेसिंग या रुख जो है वो खानपुर की तरफ है। तो देखते हैं इधर से ऑलमोस्ट हमारा जब हम एंटर हुए तो ऑलमोस्ट 550 आप कह सकते हैं, और यूनिवर्सिटी से भी 550 पे हम लोग यूनिवर्सिटी के पास है, यूईटी यूनिवर्सिटी के पास। तो देखते हैं कितना एक टाइम इधर से हमारा लगता है लेक शोर सिटी तक जाने के लिए। अभी हम लोग मेन खानपुर रोड के ऊपर हैं, इसको जीटी रोड भी कह सकते हैं। और इधर से हम लोगों ने, आपको ये सामने अगर एलाइड बैंक दिख रहा है तो इससे पहले ये कॉर्नर पे मार्केट है, ये बड़ी मस्जिद अल्लाह वाली मस्जिद इसकी निशानी है। ये एक तंग सी गली अंदर की तरफ जा रही है, आपने थोड़ा सा वापस टर्न लेना है। तो ये आप निशानी जहन में रख लें, आपने लेक शोर की तरफ कैसे जाना है ये पूरा आपको आइडिया हो जाएगा। ये सामने दुकानें आ गई, इधर से हम लोगों ने स्लाइटली लेफ्ट ले लेना है और ये नजफपुर रोड शायद इसको बोलते हैं। तो इसके ऊपर अब हम देखते हैं कि कितना टाइम लगता है। 5 बज के, टाइमिंग आप देख लीजिएगा, मेरे ख्याल से कोई 5 बज के 30 मिनट थे या इस तरह। वो फिर मैं एंड में आपको सारी वीडियोस में सारी तफसील बता दूंगा कि कितना टाइम इधर तक लगा है। इस टाइम इधर 6 बज के 7 मिनट हो रहे हैं। तो ये नजफपुर रोड इसको बोलते हैं। ये अब इस्लामाबाद की तरफ भी निकलता है पर बहुत खराब है, क्योंकि उधर से अभी हम लोग जा नहीं पाएंगे, काफी बारिशें हुई थी। तो ये जाके आपके शाला दित्ता और D12 के पास ये रोड निकलती है। चले देखते हैं अब कितना टाइम लगता है। व्यूज भी मैं आप लोगों को दिखाता हूँ इस रोड के, गाय पगाए काफी अच्छे व्यूज हैं इस रोड के ऊपर। पहाड़ों के बीच में ये रोड जा रही है। ये सामने आप व्यू देख सकते हैं, काफी खूबसूरत व्यूज हैं ये पहाड़ों का। और ये सोसाइटी जो लेक शोर है ये बिल्कुल खानपुर डैम की बैक साइड पे आती है। बहरहाल उधर से मैं आप लोगों को व्यू भी करवा दूंगा ऊपर से सारा, और कोशिश करूंगा कि जहां जहां तक मैं फिजिकली जा सका, मैं ह्यूमन एफर्ट लगा के मैं जहां तक जा सका वो एरियाज में आपको दिखाऊंगा। क्योंकि मेरी आदत नहीं है कि मैं किसी के ड्रोन शॉट्स उठा के और या किसी की एफर्ट उठा के मैं उसको लगाऊं। मैं ह्यूमनली खुद ही अपनी एफर्ट करके तो मैं एरिया को डिस्कवर करता हूं, उसके बारे में पूरी तफसील देता हूं। ये पहाड़ों के बीच में ये रास्ता जा रहा है और काफी खूबसूरत एक हसीन रास्ता है। ये इसके हसीन मनाजिर हैं रोड के। मैंने कहा चले सैर भी आप लोगों को साथ साथ करवा दूं। काम काम काम, कायदे आजम के कॉल पे हम लोग चल रहे हैं, पर चले थोड़ा सा सैर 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 भी हो जाए। अच्छा जी, इस रोड के ऊपर ये आपको एक ब्रिज मिलेगा। ये ब्रिज जैसे ही हम लोग क्रॉस करेंगे तो थोड़ा सा आगे हम लोग जाएंगे। अभी मैं दिखाता हूँ आप लोगों को। इधर से आप लोगों ने वीडियो को बिल्कुल स्किप नहीं करना, वरना आपसे रास्ता मिस हो जाएगा। तो ये हम लोग ब्रिज से निकले, दो पहाड़ों के बीच में से बाहर आए और ये छोटी सी मार्केट आती है और इसके साथ हमने लेफ्ट साइड पे टर्न ले लेना है और ये हम लोग वापस एंटर हो जाएंगे। ये पतली सी रोड है, कोई गांव की रोड है। तो बहरहाल देखते हैं अब इस पे 6 बज के 18 मिनट में हम पहुंच गए हैं और हमारे सफर का जो आगाज हुआ था इस्लामाबाद से, तो वो ऑलमोस्ट 5 बजे के करीब हम लोगों ने सफर का आगाज किया था। अच्छा जी, ये हम लोग पहुंच गए अब लेक शोर के एरिया में। अच्छा जी, अभी हम लोग ये एंटर हो गए हैं। ये रोड मैंने आपको मेरे ख्याल से साल या 1.5 साल पहले, साल एक पहले भी शायद हमने इधर का विजिट किया था। तो उस टाइम बहुत पतली थी। बहरहाल
ان کو چاہیے کہ یہ روڈ جو ہے کم از کم یہ مین انٹرنس اور یہ فارم ہاؤسز کی طرف راستہ جا رہا ہے. جو چھوٹے پلاٹ ہیں وہ نیچے کی طرف ہیں, وہ میں فردر آپ کو دکھاؤں گا, پر پہلے میں یہ فارم ہاؤسز کی طرف آپ کو لے جاؤں. تو دیکھتے ہیں اگر ہم جا پاتے ہیں, اور ڈیم کا ایریا بھی میں آپ کو وزٹ کرواتا ہوں, ان کا آفس جو ہے ادھر بھی میں وزٹ کرواتا ہوں, تو ساری چیزیں دکھاؤں گا. ہیومن ایفرٹ, آپ دیکھ لو ایفرٹ. یہ اوپر جو راستہ جا رہا ہے تو یہ بھی انہوں نے کوئی کاٹا ہوا ہے, کوئی فارم ہاؤسز کی طرف جا رہا ہے. یہ بہرحال ہیومن ایفرٹ ہم کر رہے ہیں پورے اپنے ویورز کے لیے باقاعدہ طور پہ. اور یہ نیچے کا ویو آپ لوگوں کو دکھ رہا ہوگا, تو ادھر نیچے کر کے آپ کے, اچھا جی یہ سارا ڈیم کا ایریا ہے نیچے, اور یہ اس کا ٹاپ کا ایریا ہے. یہ اوپر کی طرف روڈ جا رہی ہے, یہ ان کا اوپر آفس ہے. کوشش کریں گے کہ اوپر آپ کو لے کے جاؤں میں. تو یہ اس کا خانپور ڈیم کے ساتھ جو ایریا ہے لیک شور کا, یہ آپ کو بتیاں وغیرہ دکھ رہی ہوں گی, تو یہ ان کے اپنا باؤنڈری وال ہے. کام کا کوئی مجھے ایسا کوئی تیزی نظر نہیں آ رہی. اور یہ نیچے جو آپ کو ایریا, یہ سفید سا کمرہ نظر آ رہا ہے, تو یہ ادھر ریزیڈینشل پلاٹس ادھر ہوں گے نیچے کے ایریا میں. جس روڈ سے, پتلی روڈ سے ہم آئے ہیں, تو اکراس دا اس روڈ, اور یہ اوپر کی طرف آپ کے فارم ہاؤسز آ رہے ہیں. تو چلتے ہیں اوپر, ذرا دیکھتے ہیں, پھر کوشش کرتے ہیں کہ جو جو چیز میں آپ کو دکھا سکا. یہ اوپر کی طرف روڈ آپ کو دکھ رہی ہو, تھوڑی سی یہ روڈ کچی پکی کٹ گئی ہے. تو ایسی روڈز یہ کب پتہ نہیں کٹیں گی اور کب بنیں گی. چلیں بہرحال دیکھتے ہیں. اچھا جی یہ ان کا ہیڈ آفس, ادھر کا آفس ہے, اور یہ سارا ایریا بنا ہوا ہے, خوبصورت ترین پہاڑیاں ادھر. اور یہ پیچھے آپ کو اگر کیمرے کی آنکھ دکھا پائے تو یہ راول ڈیم کی بیک سائیڈ ہے. اور یہ نیچے کی طرف بارشوں کی وجہ سے میرے خیال سے کام بند ہے, یا کیا وجہ ہے. وہ سامنے آپ کو کوئی کچی پکی روڈیں بنتی ہوئی دکھ رہی ہوں گی اگر کیمرے کی آنکھ دکھا پاتی ہے. ابھی فردر اگر ہم اوپر جائیں گے تو ہمارا گاڑی کا نقصان ہو سکتا ہے, کیونکہ کافی مشکل چڑھائی ہے اور کافی ہارڈ سا ایریا ہے. تو یہ ایک چھوٹا سا ریویو راستے کا تھا, آپ لوگوں کو راستہ سمجھایا میں نے. تو اب اس کے بارے میں فردر ہم ڈسکشن کریں گے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ اوپر ان کا آفس وغیرہ, یہ سارا ایریا ہے. اچھا جی, تو امید ہے کہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. پورا ایریا میں نے آپ کو وزٹ کروایا, ادھر کا سارا پہاڑی ایریا میں نے دکھایا, ایک ایک پوائنٹ دکھایا کہ کیسے کیسے ہم گئے اور ادھر پہنچے. تو سب سے پہلے اب ہم لوگ بات کریں گے زیرو پوائنٹ سے. جب ہم لوگوں نے اپنے سفر کا آغاز کیا تو اس ٹائم ہماری گاڑی کے اوپر جو ٹائم دکھ رہا تھا تو 5:02 کا ٹائم ہو رہا تھا. اور جب ہم ادھر پہنچے لیک شور کے گیٹ کے اوپر تو ہماری گھڑی پہ ٹائم دکھ رہا تھا, جو اتفاق سے میں بھول گیا دکھا نہیں سکا, پر آئیڈیلی میں آپ کو بتا دیتا ہوں 1-2 منٹ اوپر نیچے ہو سکتے ہیں, پر تقریباً میرے خیال سے 6:18 یا 22 اس طرح کا کوئی ٹائم ہو رہا تھا. چلے ہم 6:18 کر لیتے ہیں. تو یہ آلموسٹ کوئی 1.25 گھنٹہ ہمارے اس راستے پہ لگا. اور ٹیمپریچر جو میں نے دکھایا تھا تو ادھر 0 پوائنٹ اسلام آباد پہ جب ہم نے 5 بجے اپنا ٹیمپریچر چیک کیا تھا تو گاڑی کے حساب سے تو وہ 32 ڈگری سینٹی گریڈ شو کر رہا تھا. اور جب ہم ادھر پہنچے تو شام کے 6:18 یا 15 یا 20 ہو رہے تھے.
تو آبویسلی تھوڑا سا ٹیمپریچر نیچے بھی آ جاتا ہے, اور ادھر جو ٹیمپریچر شو ہو رہا تھا تو وہ 30 ڈگری سینٹی گریڈ. تو اٹ مینز کہ ٹیمپریچر میں کوئی ایسا وہ فرق نہیں ہے کہ کوئی بہت پرفضا مقام ہے یا کوئی ایسی بات ہے. جیسا کہ ہم پائن سٹی میں گئے تھے منال سے اوپر, اس سے پہلے میری ویڈیو اس کی لگی ہوئی ہے, تو ادھر کا ٹیمپریچر اور اسلام آباد کا تقریباً 6-7-8 ڈگری کا فرق تھا. اچھا, پوائنٹ نمبر 2. اب ہمارا پوائنٹ نمبر 2 یہ ہے کہ اکثر لوگ اپنی ویڈیوز میں وہ کرتے ہیں کہ لیک شور سٹی اسلام آباد. اسلام آباد کا اس سے کوئی واسطہ نہیں ہے. یہ سوسائٹی بھی ہری پور کے علاقے میں آتی ہے اور خانپور ڈیم کی بالکل بیک سائڈ پہ ہے, جیسا کہ آپ لوگوں نے ویڈیو میں دیکھ بھی لیا ہوگا. اچھا, یہ ایک پتلی سی روڈ ہے جو مین روڈ سے ہم لوگوں نے ٹرن لیا. آپ نے پوری ویڈیو اگر دیکھی ہوگی تو ہم نے برج کراس کے جب ٹرن لیا تو ایک گاؤں والی پتلی سی روڈ تھی. اب پتہ نہیں فیوچر میں بھی اس نے اسی طرح رہنا ہے یا اس کو بڑا کریں گے یا کیا اس کا سلسلہ کار ہوگا, یہ تو وقت بتا پائے گا. اچھا, اسلام آباد کے بارے میں لوگ جو بتاتے ہیں اپنی ویڈیوز میں, تو وہ خیر ہر ایک بندے کا اپنا رائٹ ہے وہ اسلام آباد بتائے یا کچھ. ایون کہ ان کی اپنی ویب سائٹ پہ ہری پور لکھا ہوا ہے اور ہری پور سے ان کی اپروولز ہوئی ہیں این او سیز وغیرہ کی. وہ آپ ویب سائٹ پہ چیک کر لیں, پر میرے خیال سے مجھے تو نہیں دکھی. اگر آپ لوگوں کو دکھ جائیں تو کمنٹس میں ہمیں بتائیے گا. اچھا, انہوں نے 14 اگست کے لیے ایک اور سکیم بھی نکالی ہے. مطلب یہ اپنا 14 اگست والے دن آزادی سکیم یہ کہہ رہے ہیں اس کو. تو وہ اس میں یہ ہے کہ 14 اگست کو لکی ڈرا ہوگا اور کسی ایک بندے کا اس میں انعام نکلے گا 50 لاکھ روپے. یہ اس کو مطلب آیا پلاٹ میں ایڈجسٹ کریں گے یا اس کو کیش دیں گے, یہ تو اب میں نہیں کہہ سکتا, پر 50 لاکھ روپے صرف ایک بندے کو لکی ڈرا میں نکلے گا. اور جس ریئلٹر نے اس کی بکنگ کروائی ہوگی تو اس کو انعام میں گاڑی دی جائے گی. اب گاڑی کا پتہ نہیں, ذکر کوئی ایسا میرے خیال سے نہیں ہے کہ مہران ہوگی یا کوئی مرسڈیز ہوگی, تو اس کا آئیڈیا مجھے نہیں ہے. تو یہ ڈیلر انسینٹیو بھی مل جائے گا, اور جو پرچیزر ہے جس نے کوئی پلاٹ یا کوئی کمرشل یا کوئی فارم ہاؤس کا پلاٹ بک کروایا ہوگا تو وہ اس کو ایک بندے کو انعام ملے گا 50 لاکھ روپے کا. اب وہ کون خوش نصیب ہوگا اور یہ کیسے قرآن اندازی ہوگی وہ بھی وقت بتا دے گا کہ کیسے ہوگی وہ قرآن اندازی. تو یہ ایک اچھا پلس پوائنٹ. ہاں, اس میں ایک شرط ہوگی, اگر پرانے بھی جنہوں نے بک کروائے ہیں وہ بھی شامل ہوں گے اس قرآن اندازی کے اندر. پر اس میں شرط یہ ہے کہ چاہے اگر مثال کے طور پہ اپنا فارم ہاؤس بک کرواتا ہے, مثال کے طور پہ 2 کنال کا فارم ہاؤس ہے, 4 کنال کا ہے, 8 کنال کا ہے, تو وہ 2 جو مطلب ہے ایک ڈاؤن پیمنٹ اور ایک وہ پروسیسنگ فیس جو 1 مہینے کے بعد پے کرنی ہے, تو وہ دونوں پے کرے گا تو تب وہ اس قرآن اندازی میں شامل ہوگا. اور باقی پرانے جو ہیں وہ کم سے کم 5 یا 6 انسٹالمنٹس ان کو جمع کرانی پڑیں گی, تو تب وہ اس لکی ڈرا میں حصہ لے سکیں گے. اچھا, پرائسز کے حوالے سے مطلب کافی وہ چلتا ہے کہ بھئی پرائسز بس اب بڑھنے والی ہیں اور پری لانچنگ والی پرائسز ختم ہونے والی ہیں. یہ تقریباً میرے خیال سے کوئی میری ویڈیو پہلے بھی اس پہ ایک لگی ہوئی تھی, ویڈیو میری اپلوڈڈ تھی میرے چینل پہ, میرے خیال سے 8 مہینے یا 6 مہینے یا سال پہلے کی بات ہے. تو تب یہ بات چل رہی تھی کہ اب اس کی پرائسز انکریز ہو جائیں گی اور فوراً سے آپ بک کروائیں, اور کافی شور چل رہا ہے کہ بھائی آپ جلدی سے بک, بس لاسٹ چانس ہے, اس کے بعد 10 لاکھ روپے پرائس بڑھ جائے گی. تو مجھے نہیں لگتا کہ پرائس کیونکہ ایسا کیا ہو گیا ہے کہ اس کی پرائسز بڑھ جائیں گی, کیا وجہ کیا ہے, کیا اس میں کمرشل بن گئے ہیں, دکانیں چل پڑی ہیں, آفیسز آ گئے ہیں, ادھر لوگوں کی رہائش آ گئی ہے, کیا ایسا ہوا ہے, وجہ کیا ہے اس کی؟ تو یہ وجہ میری سمجھ میں نہیں آئی. پرائس آپ کو پرانی پرائس پہ آج بھی مل جائے گا اور کل بھی ملے گا, اور
میرے خیال سے مہینے بعد بھی مل جائے گا آپ کو. یہ ایسے ہی وہ ایک بزنس ٹیکٹکس ہوتی ہیں لوگوں کو جلدی جلدی کے بس جلدی سے بک کروا لو, تو ایسی کوئی بات نہیں ہے. اچھا, اب ہم الیگزینڈرا روڈ جو جا رہی ہے اس کے بارے میں تھوڑی سی ڈسکشن کریں گے. وہ روڈ کہتے ہیں کہ یہ D12 سے جو شال ادیتا کے پاس سے کہیں سے بھی نکلے گی اور وہ جائے گی ہری پور کی طرف. تو اب اس کا ایسا سینیریو ہے کہ اس کا 7 کلومیٹر کا پیچ جو ہے وہ CDA بنائے گی, مطلب وفاق کے حصے میں وہ آئے گی. اس کے بعد اس کا جو مارگلہ کی پہاڑیاں ہیں اس کے اندر سے 2 کلومیٹر کا ٹنل بنے گا, اور اس کے بعد کوئی 11 کلومیٹر آگے یہ روڈ جائے گی. تو یہ آپ کی بنے گی KPK گورنمنٹ اس کو بنائے گی. تو آپ کو پتا ہے جب دو سرکاروں میں چیز پھنس جاتی ہے تو وہ ذرا کام مشکل ہی لگتا ہے. اور پھر 2 کلومیٹر کی ٹنل بنے گی. تو کافی میں نے کچھ ویڈیوز میں میرے سامنے آئی تھی, اس میں یہ بھی کہا گیا کہ 4-6 مہینے میں یہ روڈ مکمل ہو جائے گی اور بڑی تیزی سے کام چل رہا ہے اور وہ یہ بس کمپلیٹ ہو جائے گی. تو میرے خیال سے سال کے اندر اگر ٹنل ہی بن جائے نا تو ہم شکر کریں گے. تو مجھے نہیں لگتا کہ قریب والی کوئی کہانی ہے کہ یہ الیگزینڈرا روڈ جو ہے یہ بن جائے گی اور اس پہ ٹریفک رواں دواں ہوگی, کیونکہ D12 کی طرف سے میں نے کوشش تھوڑی کی تھی دیکھنے کی, پر بارشوں کی وجہ سے جو روڈ ہیوی تھی تو وہ بھی ختم ہو چکی ہے. مطلب اس پہ آپ کوئی لینڈ کروزر یا ڈبل کیبن, تو میرے پاس تو ایک چھوٹی سی گاڑی ہے, میں تو اس پہ سفر کرتا ہوں, تو میں تو نہیں جا پا رہا تھا, ان کا جانا بھی مشکل ہوگا. تو ابھی فی الحال اس روڈ کے اگر آپ خیال یا خام خیالی میں ہیں تو ابھی فی الحال اس پہ توجہ نہ دیجیے گا. جس راستے سے میں گیا ہوں فی الحال یہی راستہ اس کا ہے, کیونکہ ہم بنے گا پہ نہیں چلیں گے کہ بنے گا بن جائے گا. گا والی کہانیاں نہیں ہے, جو ہے وہ ہے. آج جو ہے ہم آج اس کا ذکر کریں گے. اچھا, ڈیولپمنٹ میں نے دیکھی تو مطلب ہے وہی جو مین گیٹ سے ہم انٹر ہوئے تو وہ تھوڑی سی پتلی تھی, اب تھوڑی چوڑی کر دیے. یہ سال یا 8 مہینے آپ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں میرے چینل پہ ہے, تب بھی میں گیا تھا اسی راستے سے, اب تھوڑی سی چوڑی کر دی ہے. تو مجھے کوئی خاطر خواہ اس طرح, ہاں پیچھے اگر پہاڑوں میں کوئی اندر وہ کام کر رہے ہو, کیونکہ اکثر ڈرون ویوز آتے ہیں ان کے ویب سائٹ کے اوپر, تو وہ اب میں کچھ نہیں کہہ سکتا کیونکہ ادھر میں جا نہیں پا رہا تھا, کیونکہ پتلے راستے تھے اور پتھریلے راستے تھے. تو میں اتنی مطلب مشکلات اور ناہموار راستوں پہ جانا میرے لیے پاسبل نہیں تھا. اچھا, ہم جب ٹیکسلا کی طرف سے آئے, ادھر سے ہم فیصل ہلز کی طرف سے, تو آپ نے دیکھا ہوگا ہم نے یو ٹرن لیا تھا اور ایک پھر ریلوے ٹریک کو کراس کیا تھا. تو ادھر سے آگے تقریباً 8 سے 10 کلومیٹر آگے کامسیٹ یونیورسٹی ہے. میں تھوڑا یونیورسٹیوں کے حوالے سے بھی اور مارکیٹس کے حوالے سے بھی آپ کو بتا دوں. ٹیکسلا میں آپ کو بڑی مارکیٹ ملے گی اور وہ راؤنڈ اباؤٹ کوئی میرے خیال سے ادھر کوئی 45 منٹ یا 50 منٹ یا گھنٹے کا سفر ہوگا, کیونکہ 18-20 منٹ میں ہم لوگ ادھر پہنچ گئے تھے فیصل ہلز کے گیٹ تک. 20 یا 22 منٹ میں, تو 1 گھنٹہ 20 منٹ کا اگر سفر تھا تو 50-60 منٹ میں یا 55 منٹ میں ہم لوگ. تو اگر آپ کامسیٹ یونیورسٹی سے ادھر جاتے ہیں, میں فیسیلیٹیز کے حوالے سے ڈسکس کروں گا, تو وہ ادھر سے تقریباً 10 کلومیٹر تھی. تو 10 کلومیٹر اگر یہ بھی شامل کرے اور ٹریفک اور رشی ایریا ہے GT روڈ, تو اس پہ آپ کا ٹائم لگے گا آلموسٹ 10 منٹ تو لگیں گے. تو 10 منٹ وہ ملا کے اور 1 گھنٹہ یہ ملا کے تو 1 گھنٹہ 10 منٹ تک یہ یونیورسٹی ہے. دوسرا پھر ایک UET جو یونیورسٹی ہے, تو وہ اس ٹائم ہم لوگ جب اس کے پاس پہنچے تھے تو 5:50 ہو رہے تھے, اور ہم جب ادھر سائٹ پہ پہنچے مین گیٹ پہ اس کے, تو ادھر 6:18 یا 20, اگر 1-2 منٹ آگے پیچھے ہو تو اس کے لیے معذرت. تو یہ آلموسٹ ہمارا 20 منٹ اور 10 منٹ آدھے گھنٹے کی ڈرائیو پہ UET یونیورسٹی ادھر سے اویلیبل ہے اگر آپ یہ خانپور روڈ سے جاتے ہیں. تو یہ ہو گئی ایجوکیشن. پھر اسی طرح
باقی اسکول کالجز بھی آپ کو مطلب آپ رفلی آپ آدھے سے 1 گھنٹے کے بریکٹ میں آپ یہ چیزیں رکھ سکتے ہیں ٹریولنگ ٹائم کے حساب سے. وہ پھر ٹائم ٹریفک کے حساب سے چلے گا کہ رش کا ٹائم ہے یا کون سا ٹائم ہے. اچھا اس میں ایک اور وہ کہانی ہے, ایک جرنل بلاک ہے اور ایک ایگزیکٹو بلاک ہے. ایگزیکٹو بلاک کے بارے میں ان کا یہ کہنا ہے کہ اس میں یہ جو ہے گرین ایریا زیادہ ہوگا, 40% ہوگا, اور جرنل بلاک میں جو ہوگا وہ آپ کا 25 30 یا 35 جو بھی پرسنٹیج ہوگی. مطلب گرین ایریا, پارکس وغیرہ اور اس طرح کی چیزیں, روڈز اور وہ کٹنگ, جو مطلب ہے جو چیزیں جو زمین ضائع ہوتی ہے, ضائع مینز کہ پارک بن جاتا ہے, کوئی اسکول بن جاتا ہے, سوسائٹی کے لیے وہ ضائع ہوتی ہے, لوگوں کے لیے وہ سہولت ہوتی ہے. تو سوسائٹی کہتی ہے کہ جو ہم ضائع کرتے ہیں تو ہم نے ایگزیکٹو بلاک میں پرائسز زیادہ رکھنی ہے اور جو جنرل بلاک ہے تو اس میں کم رکھنی ہے. تو میرا ایک تھوڑا سا وہ سوال بنتا ہے کہ دیکھیں جو بھی سوسائٹی, آپ کوئی بھی سوسائٹی دیکھ لیں, آپ شروع ہو جائیں خیبر سے کراچی تک, جب انیشل جو وہ اپنی بکنگ کرتے ہیں تو وہ بلاک یا وہ سیکٹر سب سے آخر میں تیار ہوتا ہے کیونکہ وہ انیشل کیا ہوتا ہے. چاہیے تو یہ کہ پہلے والا جو بلاک بک ہوا ہے تو اس کو پہلے ڈیولپ کرے اور اس کے بعد دوسرے بلاک کو. پر سوسائٹیز کی یہ روش ہوتی ہے کہ انہوں نے جو بعد میں بلاک بک ہوا ہے تو اس کو وہ پہلے ڈیولپ کرتے ہیں اور جو پہلے بک ہوا ہے اس کو بعد میں ڈیولپ کرتے ہیں. اچھا اس میں ایک چیز اور بھی ہے کہ آپ کے جو 5 مرلہ 10 مرلہ اور کنال اور اس طرح کے پلاٹس جو ہیں, ریزیڈینشل پلاٹس آپ کہہ سکتے ہیں, فارم ہاؤسز کے جو پلاٹس ہیں وہ تو پہاڑ کے اوپر ہیں, پر وہ جو پتلی روڈ میں نے اوپر سے آپ کو ویڈیو میں دکھایا بھی ہے, اگر آپ دیکھ لو, اگر آپ نے سکپ نہیں کیا ہو تو وہ پتلی روڈ کے نیچے دوسری لیفٹ سائڈ پہ نیچے کی طرف ڈیم کے قریب, تو وہ جو ہے ادھر آپ کے یہ ریزیڈینشل پلاٹس آئیں گے. تو یہ چیز آپ نے ذہن میں رکھنی ہے. اور دوسرا ایک چیز اور آپ نے ذہن میں رکھنی ہے جو آج تک آپ کو کسی نے نہیں بتائی ہوگی, کیونکہ ان کے جو بھی بروشرز یا پرائس لسٹ یا جو بھی چیز ہے تو اس کے اوپر یہ مینشن نہیں ہے کہ یہ ود ڈیولپمنٹ چارجز ہے یا وداؤٹ ڈیولپمنٹ چارجز. تو مجھے لگتا ہے کہ ڈیولپمنٹ چارجز بعد میں لگیں گے, اور ابھی اس میں کافی لمبا چوڑا ٹائم ہے کیونکہ ہلی ایریا ہے, جیسا کہ آپ نے دیکھا پورا پہاڑ ہے, اس میں روڈز کاٹنا اور یہ بہت مشکل کام ہوتا ہے, یہ کوئی آسان کام نہیں ہوتا. تو اس میں سیوریج لائنز ڈلنا, پھر کیا ترتیب ہوگی, اس کا کیا طریقہ کار ہوگا, تو مجھے یہ لانگ ٹرم لگ رہا ہے. اب آپ لوگ کمنٹس میں بتائیں گے کہ آیا اس میں کتنا ٹائم لگ سکتا ہے, تو زیادہ سے زیادہ آپ نے کمنٹس میں دیکھیں, مجھے آپ کے مشوروں کی بھی ضرورت ہوتی ہے, آپ کے پوائنٹس بھی ہمارے پاس آتے ہیں, پھر لوگ کمنٹس پڑھتے ہیں, آپ کا کوئی کمنٹ آیا, آپ کا کوئی کویسچن, تو وہ بندہ بھی, اگلا بندہ اس کو پڑھتا ہے, پھر وہ بھی سوچنے پہ مجبور ہوتا ہے کہ وہ دیکھتا ہے کہ کیا سچویشن ہے. اور ہاں, ابھی اگر آپ لوگ اس میں بکنگ کروانا چاہ رہے ہیں تو ہمیں کمنٹس میں بھی بتائیں, اور واٹس ایپ نمبر ہمارا آپ کی اسکرین پہ چل رہا ہے, تو اس پہ بھی آپ رابطہ کر سکتے ہیں اپنی مرضی اور منشا کے مطابق. ہم آپ کو یہ نہیں کہیں گے کہ آپ بکنگ کرواؤ, اور ہم آپ کو یہ بھی نہیں کہیں گے کہ آپ بکنگ نہیں کرواؤ. آپ نے ڈیولپمنٹ چارجز, ان چیزوں کو ذہن میں رکھنا ہے. سمجھ میں آئے کہانی آپ کو تو آپ ہم سے کانٹیکٹ کر لیں, نہیں سمجھ میں آئے تو کوئی مسئلہ نہیں, دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا. اور باقی کسی سیکٹر یا سوسائٹی کے حوالے سے اگر آپ کو کوئی کوئریز چاہیے تو ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پہ یا کمنٹس میں بھی ہم سے پوچھ سکتے ہیں. اور کسی جگہ کا وزٹ آپ کروانا چاہ رہے ہیں ہم سے تو وہ بھی ہم کر دیں گے, آپ لوگوں کے لیے چلے جائیں گے, اس کی پوری ڈیٹیل ایک ویڈیو بنا کے آپ لوگوں کی خدمت گزار کر دیں گے. دوسرا, پرائسز جو ہیں میں آلریڈی بیچ میں لگا چکا ہوں, اس کے جو پرائسز ہیں بکنگ کی اور کیا, ان کو غور سے پڑھا کریں. یہ نہیں دیکھا کریں کہ 25,000 انسٹال میں
इंस्टॉलमेंट है या 30,000 इंस्टॉलमेंट है और इतने साल में, उसके बीच में भी बाज हिडन चीजें होती हैं, तो वो आप लोग लाजमी उसको स्टॉप करके या उसका स्क्रीनशॉट लेके या आप वेबसाइट पे जाके वो प्राइस लिस्ट निकाल के उसको तफसीलन पढ़ लिया करें कि उसमें क्या क्या चीजें, पेमेंट शेड्यूल क्या होगा, क्योंकि वीडियो में तो हम सारी चीजें नहीं बता सकते कि ये पेमेंट शेड्यूल होगा, इतने देने होंगे, फिर इतने देने होंगे, फिर क्वार्टरली इतने देने होंगे, फिर 6 मंथली इतने देने होंगे, ये चीजें आप देख लिया करें। तो अब हम इजाजत चाहते हैं। अल्लाह हाफिज, पाकिस्तान जिंदाबाद।